अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा ना करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म ऑफिस से जारी करदा बयान के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में इजाफा ना करने का फैसला किया है और कहा है कि आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की मौजूदा कीमत बरकरार रहेगी, जबकि हुकूमत ने हाई स्पीड डीजल की फ़ी लीटर कीमत में ₹2.40 कमी का फैसला किया है। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की तजवीज़ दे दी है। वाज़ेह रहे कि ऑयल एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी ओगरा ने पेट्रोल की कीमत में ₹1.50, हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹2 फी लीटर कमी की तजवीज़ दी थी। नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई के केस में राना सनाउल्लाह, कैप्टन रिटायर्ड सफदर और मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं की अबूरी जमानत में 6 अक्टूबर तक के लिए तौसी कर दी गई। हंगामा आराई केस में राना सनाउल्लाह, कैप्टन रिटायर्ड सफदर समेत 22 मुल्जिमान अबूरी जमानत की मुद्दत खत्म होने पर लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश हुए। अदालत ने मुल्जिमान की जमानत में 6 अक्टूबर तक के लिए तौसी करते हुए पुलिस को आइंदा समात तक गिरफ्तारी से रोक दिया है। अदालत ने सरकारी वकला को मुकदमे का मुकम्मल रिकॉर्ड पेश करने की हिदायत की, जबकि तफ्तीशी अफसर को अब तक होने वाली तफ्तीश की रिपोर्ट भी आइंदा समात पर जमा करवाने का हुक्म दे दिया। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की पेशी के मौके पर नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई का मुकदमा थाना चौहंग में दर्ज है। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि ये सारी सियासी इंजीनियरिंग है और जब तक नैब होगा इस मुल्क में कोई काम नहीं होगा। नैब रावलपिंडी में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए रहनुमा नून लीग और साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि पाकिस्तान में गिरफ्तारी किसी भी वक्त हो सकती है। शहबाज शरीफ का ट्रायल चल रहा है, फिर भी गिरफ्तार कर लिया गया। ये सब सियासी इंतकाम का सिलसिला है। नैब ने MD गलत लगाने का इल्जाम लगाया। आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला 6 साल कबल PMDC के MD की तैनाती है। उनका कहना था कि हमारी सारी तैनातियां गलत हैं, बस एक तैनाती ठीक है, वो चेयरमैन नैब की है। हमारे दौरे हुकूमत में चेयरमैन नैब के अलावा अगर तमाम तैनातियां गलत हुई हैं तो सब तैनातियों पर केस बनाकर ये तमाशा बंद करें। साबिक वजीर आजम ने कहा कि नैब का मकसद सिर्फ सियासतदानों और वज़रा को बेइज्जत करना है। विफाक की जानिब से कराची में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज़ दे दी गई। मुल्क में कोरोना वबा की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इजलास हुआ, जिसमें कराची में कोरोना केसेस की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। NCOC को बताया गया कि कराची में कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं और मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रिपोर्ट होने वाले 747 केसेस में से 365 सिर्फ कराची से रिपोर्ट हुए। सेक्रेटरी सेहत सिंध ने NCOC को बताया कि शहरी इंतजामिया सूरत हाल को मॉनिटर कर रही है। इजलास में वजीर आजम के मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा कि कोरोना को रोकने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए। ख्याल रहे कि मुल्क में कोरोना की वजह से तकरीबन 7 माह से बंद तालीमी इदारे मुकम्मल तौर पर खुल चुके हैं, ताहम कुछ तालीमी इदारों में कोरोना केसेस सामने आने पर सील भी किया गया, जबकि सिंध की वजीर सेहत डॉक्टर अजरा पेचोहो ने तजवीज़ दी थी कि कोरोना केसेस बढ़ने की वजह से स्कूल्स खोलना दुरुस्त नहीं। दूसरी जानिब सिंध में कोरोना वायरस के केसेस की शरह में इजाफे के बाद सूबाई हुकूमत ने छोटे पैमाने पर स्मार्ट लॉकडाउन के लिए तैयारियां की हैं, जिस सिलसिले में महकमा सिंध ने खत लिखा है कि ज़िलाई इंतजामिया, ज़िलाई पुलिस अफसर महकमा सेहत से मशावरत करके SOPs पर अमल करवाएं। PTI रहनुमा की माजरत मुस्तरद। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी से इस्तीफा तलब कर लिया गया। PTI रहनुमा और सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी ने चंद रोज कबल कराची में गैस बहरान पर अपनी ही हुकूमत पर शदीद तनकीद की थी और साथ ही वजीर आजम इमरान खान को भी तनकीद का निशाना बनाया था। बाद अज़ां फिरदौस शमीम नकवी ने अपने बयान पर ट्वीट के जरिए माजरत भी की थी, लेकिन PTI की मरकजी क़यादत
قیادت نے فردوس شمیم نقوی سے استعفیٰ طلب کیا۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی کے استعفے کی تصدیق کی ہے۔ عمران اسماعیل کا کہنا تھا کہ فردوس شمیم نقوی نے استعفیٰ اسی روز معذرت کرنے کے بعد دے دیا تھا، تاہم اس حوالے سے ابھی وزیر اعظم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ گورنر سندھ نے کہا کہ فردوس شمیم نقوی نے اخلاقی بنیاد پر استعفیٰ مجھے دیا ہے۔ پاکستان کوسٹ گارڈز کی سمندر میں کارروائی۔ کراچی میں ابراہیم حیدری کے کھلے سمندر میں لانچ سے بھاری مقدار میں اعلیٰ کوالٹی کی غیر ملکی شراب برآمد کر لی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں زہیب عتیق کی اس رپورٹ میں۔ کوسٹ گارڈز میرین نے سمندر میں کارروائی کرتے ہوئے لانچ سے 2872 بوتلیں اعلیٰ کوالٹی کی غیر ملکی شراب برآمد کر لی۔ غیر ملکی شراب اندرون ملک اسمگل ہو رہی تھی۔ پکڑی جانے والی شراب کی مالیت 2 کروڑ روپے کے لگ بھگ ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پاکستان کوسٹ گارڈز نے جوانوں کی اس انتھک محنت اور اعلیٰ کارکردگی کو سراہا۔ اس موقع پر ترجمان کوسٹ گارڈز نے کہا کہ پاکستان کوسٹ گارڈز ہر قسم کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے۔ جنیوا میں جاری اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے اجلاس کے موقع پر انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کی جانب سے احتجاجی کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں متی اللہ کی اس رپورٹ میں۔ جنیوا میں اس وقت انسانی حقوق کونسل کا اجلاس جاری ہے، جس میں دنیا بھر سے سفارتکار، انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندے، حکومتی اہلکار اور سول سوسائٹی کے اراکین شرکت کر رہے ہیں۔ ایسے موقع پر اس طرح کا احتجاجی کیمپ خاص اہمیت کا حامل ہے۔ اس موقع پر خاص طور پر 3 سالہ کشمیری بچے ایاد کی تصویر، جس کے سامنے اس کے نانا کو بھارتی قابض فوج نے بے رحمی سے شہید کر دیا، بھارت کا گھناؤنا چہرہ دنیا کے سامنے پیش کر رہی ہے۔ احتجاجی کیمپ کے منتظمین کا کہنا ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں گزشتہ 7 اشروں سے انسانی حقوق کا بحران جاری ہے اور کشمیریوں کے بنیادی انسانی حقوق کی وسیع پیمانے پر خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ احتجاجی کیمپ کے منتظمین نے اقوام متحدہ سے پاس کردہ قراردادوں پر عمل درآمد اور عالمی برادری سے بھارتی جارحیت کے خلاف نوٹس لینے کا مطالبہ کیا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ بھارت کے مکروہ چہرے کو دنیا کے ہر فورم کے سامنے آشکار کریں۔ عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی ترجمان اسد خان اچکزئی کے اغوا کے خلاف چمن سمیت صوبے بھر کے مختلف علاقوں میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ظفر اچکزئی کی اس رپورٹ میں۔ گزشتہ جمعے کو چمن سے کوئٹہ جاتے ہوئے عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی ترجمان اسد خان اچکزئی کو نامعلوم افراد نے اغوا کیا تھا، جس کے خلاف عوامی نیشنل پارٹی نے احتجاج کا اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے چمن سمیت صوبہ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، جس میں عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ دیگر سیاسی پارٹیز اور انجمن تاجران بھی شریک ہیں۔ آج مغوی اسد خان اچکزئی کی عدم بازیابی کے خلاف احتجاج میں مزید شدت لاتے ہوئے ANP اور دیگر سیاسی جماعتوں نے چمن کوئٹہ شارع کوکڑک ٹاپ کے مقام پر بطور احتجاج ٹریفک کے لیے بند کر دیا ہے، جس کی وجہ سے چمن شہر کا ملک بھر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا، جبکہ چمن کے راستے پاکستان اور افغانستان کے درمیان تجارت اور نیٹو سپلائی بھی بند ہو گئی۔ جدہ میں مسلم لیگ نون کے عہدیداران کی جانب سے میاں شہباز شریف کی گرفتاری کی شدید مذمت۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر خان کی اس رپورٹ میں۔ نون لیگ کے عہدیداران نے میاں شہباز شریف کی گرفتاری پر شدید غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے اسے موجودہ حکومت کی بدترین انتقامی کارروائی قرار دیا۔ حکومت نیب کے ذریعے سوچ کی عکاسی کر رہی ہے۔ حکومت میاں نواز شریف اور شہباز شریف کی عوامی مقبولیت سے خوفزدہ ہو چکی ہے اور اب وہ نون لیگ کو دیوار سے لگانے کے جو حربے استعمال کر رہی ہے، اس نے مدینے کی ریاست کے جھوٹے دعووں کا پول کھول دیا۔ حکومت نواز شریف کے بیانیے سے اپنے چہرے سے نقاب اترنے کے بعد بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر نیب کو مسلم لیگ نون کے خلاف استعمال کر رہی ہے، لیکن قوم اب ان کی انتقامی اور یک طرفہ احتساب کے ڈرامے کو سمجھ چکی ہے۔ میاں شہباز شریف کو نواز شریف کے بیانیے کی حمایت کرنے کی سزا دی گئی، لیکن میاں نواز شریف اور شہباز شریف کو عوام کے دلوں سے نہیں نکال سکتے اور بہت جلد اپوزیشن جماعتوں کی حکومت کے خلاف مشترکہ تحریک ان عامر اور جابر حکمرانوں سے قوم کو نجات دلائے گی۔ حکومت کو اتنے ظلم کرنے چاہیے جتنے وہ سہ سکیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اپنے
نے مشترکہ بیان میں کیا، جبکہ آخر میں قائم مقام صدر فاروق انجم نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ شیخو پورہ میں بابا بودے شاہ شرک پور روڈ پر سیم نالے سے 4 افراد کی نعشیں برآمد۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد شیراز سندھو کی اس رپورٹ میں۔ اطلاع موصول ہونے پر ریسکیو 1122 شیخو پورہ کی غوطہ خور ٹیم نے نعشوں کو سیم نالے سے نکال کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ابتدائی اطلاع کے مطابق جاں بحق 4 افراد بابا بودے شاہ دربار کے ملنگ ہیں، جن کو دربار کے ہی ایک اور ملنگ نے آہنی ہتھیار سے سروں میں چوٹ مار کر نعشوں کو سیم نالے میں پھینک دیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں بابا نشان عمر 70 سال، بابا ہیرا عمر 60 سال، سائیں اختر عمر 45 سال اور مائی صاحبہ عمر 55 سال شامل ہیں۔ شیخو پورہ میں جاں بحق ہونے والوں کی نعشوں کو پولیس کی درخواست پر ڈیڈ ہاؤس شیخو پورہ منتقل کر دیا۔ گلشن غوث اعظم ادارہ تعلیم الاسلام قاضیاں گوجر خان میں ماہانہ 11ویں شریف کی محفل کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ظفر سعید ستی کی اس رپورٹ میں خصوصی خطاب حضرت علامہ پیر محمود حسین قادری سجادہ نشین آستانہ عالیہ موہڑا بگو شریف نے کیا۔ محفل کی صدارت مفتی سبحان رضا سبحانی نے فرمائی۔ اس کے علاوہ کثیر تعداد میں علماء کرام اور علاقے کی سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت فرمائی، جن میں علامہ صدیق باروی، علامہ عبدالغفار باروی، علامہ خان عالم چشتی، علامہ حافظ ولید، خالد علامہ قاری اویس ظفر ستی اور دیگر شامل ہیں۔ جبکہ محفل کے اختتام پر پیر محمود قادری نے ملک و قوم کی سلامتی اور ادارے کی کامیابی کے لیے دعا فرمائی۔ پاکستانی ڈراموں کے معروف اداکار مرزا شاہی کورونا کے باعث انتقال کر گئے۔ لیجنڈری اداکار میں گزشتہ ہفتے کورونا کی تشخیص ہوئی تھی، جس کے بعد وہ سول ہسپتال میں وینٹیلیٹر پر تھے، جہاں ان کا انتقال ہوا۔ مرزا شاہی نے متعدد ڈراموں اور فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں اور انہیں ان کے مزاحیہ کرداروں کی وجہ سے شہرت حاصل ہوئی۔ ان کے ڈراموں میں عید ٹرین، نادانیاں، قدوسی صاحب کی بیوہ اور چھوٹے صاحب سمیت کئی شامل ہیں۔ اداکار مرزا شاہی کی عمر 70 برس کے قریب تھی اور انہیں شہرت ڈرامے نادانیہ کے کردار چچا کمال سے ملی۔ حیدرآباد میں ایڈیشنل آئی جی ڈاکٹر جمیل احمد نے آج سینئر صحافیوں کے اعزاز میں ظہرانے کے موقع پر کہا کہ قانون کی بالادستی، جرائم کا خاتمہ اور مظلوموں کو انصاف کی فراہمی میری اولین ترجیحات میں شامل ہیں۔ محکمہ پولیس کے اندر انصاف ہوگا اور کالی بھیڑوں کا صفایا بھی ہوگا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں معین اللہ شاہ کی اس رپورٹ میں۔ ڈاکٹر جمیل نے کہا کہ خواتین اور بچوں پر تشدد اور کم عمری کی شادی کے خلاف خصوصی اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ سوشل میڈیا پر خواتین اور لڑکیوں کو بلیک میلنگ کرنے والوں کے خلاف FIA کے ساتھ مل کر کارروائی کریں گے۔ 1 ماہ کے عرصے کے دوران حیدرآباد ریجن میں غیر قانونی اسلحے کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 186 کیس داخل کر کے 186 ملزمان کے قبضے سے 6 رائفل، 15 شارٹ گن، 162 پسٹل، سینکڑوں گولیاں اور کارتوس برآمد کر لیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اشتہاری ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 1 ماہ کے دوران 270 اشتہاری، 857 روپ پوش، 436 مختلف جرائم میں ملوث ملزمان اور 6 اغوا کاروں سمیت 1569 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جبکہ ایک بدنام زمانہ ڈاکو مدد علی عرف مدو کوری 23 ستمبر 2020 کو پولیس مقابلے میں شیخ برکیوں کے مقام پر ہلاک ہوا۔ منشیات فروشوں اور مضر صحت مین پوری کی تیاری اور خرید و فروخت کے خلاف جاری مہم میں صرف 1 ماہ کے دوران 885 مقدمات درج کر کے 936 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ معروف اداکارہ میرا نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے مالی امداد کی اپیل کر دی۔ ان کا کہنا ہے کہ سرکاری سطح پر فنکاروں کی اعانت کے لیے لون اسکیم متعارف کروائی جائے۔ DNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، دیکھیے میں نے آپ سے کہا کہ ہم حکومت سے ملیں گے، ہم بات کریں گے اور جو مسائل ہیں ان کا ذکر کریں گے، ان کو بتائیں گے کہ اس وقت کیا حالات ہیں، کیا سچویشن ہے۔ بینک لونز کے حوالے سے ڈسکشن ہوگی اور کہ جو آسان اقساط پر قرضے دیے جائیں تاکہ ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں اور
फिल्म इंडस्ट्री अपने पाँव पर खड़ी हो सके। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान भी कानून के शिकंजे में आ गए। गैर कानूनी तामीरात पर अफसरान और अहलकार मुअत्तल कर दिए गए, जबकि मुअत्तल अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी कमेटी भी कायम कर दी गई। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदा ज़ोहेब अतीक से। जी ज़ोहेब, क्या कुछ चल रहा है, आगाह कीजिएगा। जी, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के 3 डायरेक्टर जनरल अशकार दावर की मंजूरी से डायरेक्टर टेक्निकल लांडी टाउन, मलिक एजाज अहमद, असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल एहतशाम खान और सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर शकील अहमद खान को गैर कानूनी तामीरात कराने की शिकायत पर मुअत्तल कर दिया गया। डायरेक्टर टेक्निकल लांडी टाउन मलिक एजाज अहमद से मुतालिक सूबाई वज़ीर बल्दियात व इत्तलात नासिर हुसैन शाह को एक सनतकार ने शिकायत की थी। मलिक एजाज अहमद लियाकताबाद टाउन से हाल ही में लांडी टाउन के डायरेक्टर तैनात किए गए थे। मुअत्तल अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी के लिए कमेटी कायम कर दी गई है, जो 15 रोज़ में अपनी रिपोर्ट DGSBCA को पेश करेगी। डायरेक्टर लांडी टाउन मलिक एजाज अहमद के खिलाफ इंक्वायरी के लिए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शाहिद जमील को इंक्वायरी अफसर, जबकि एहतशाम खान शकील अहमद खान के खिलाफ नदीम अरशद इंक्वायरी करेंगे। जी, और अब एक नजर DNN स्पोर्ट्स पर। रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। PSL में अरबों रुपए के घपलों का इंकशाफ। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को $11 लाख सालाना नुकसान। पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 1 और 2 में अरबों रुपए की करप्शन का इंकशाफ हुआ है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी राना तनवीर हुसैन की ज़ेर सदारत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें PCB और सुपर लीग के मुख्तलिफ उमूर का जायजा लिया गया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में PSL 1 और 2 की खुसूसी ऑडिट रिपोर्ट में पेश की गई, जिसमें PSL 1 और 2 में 2 अरब 77 करोड़ रुपए की माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक PSL में 3 टीम्स की फ्रेंचाइज इस्लामाबाद यूनाइटेड, पेशावर ज़ल्मी और क्वेटा की कम कीमत पर नीलामी की गई, जिससे PCB को $11 लाख सालाना नुकसान हुआ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन राना तनवीर हुसैन ने PCB के चेयरमैन एहसान मानी के जवाब पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि आप इदारे के जिम्मेदार हैं, गैर जिम्मेदाराना बातें ना करें। राना तनवीर हुसैन ने मजीद कहा कि चेयरमैन PCB इदारे के सरबराह हैं, एक एक पाई का हिसाब देना होगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की खुसूसी ऑडिट रिपोर्ट क्यों नहीं आई? मिसबाहुल हक की सुस्त बैटिंग की वजह से वर्ल्ड कप 2011 के सेमीफाइनल में शिकस्त हुई। बूम बूम आफरीदी का इल्जाम। साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी ने वर्ल्ड कप 2011 के सेमीफाइनल में भारत से शिकस्त का जिम्मेदार मिसबाहुल हक को करार दे दिया। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी ने एक इंटरव्यू में मिसबाहुल हक पर इल्जाम आयद किया था कि वर्ल्ड कप 2011 के सेमीफाइनल में भारत से शिकस्त का जिम्मेदार मिसबाहुल हक हैं। सूरत हाल के मुताबिक तेज रफ्तार बैटिंग जरूरी थी, लेकिन मिसबाहुल हक जारहाना खेल पेश ना कर सके। साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी का कहना था कि मिसबाह की सुस्त बैटिंग की वजह से मैच हाथ से निकला और वर्ल्ड कप 2011 में अच्छा मौका गंवा दिया। साबिक कप्तान सरफराज अहमद को बेटी की याद सताने लगी। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान और विकेट कीपर बैट्समैन सरफराज अहमद आजकल अपने अहले खाना से दूर हैं और अपनी बेटी को बेहद याद कर रहे हैं। फोटो और वीडियो शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम पर साबिक कप्तान सरफराज अहमद ने अपनी बेटी की कुछ तस्वीर शेयर की हैं और साथ ही कैप्शन में लिखा है कि अब्बा की बेटी, अब्बा की जान, माशाल्लाह मैं आपको बहुत याद कर रहा हूं मेरी जान। याद रहे कि सरफराज इन दिनों कौमी क्रिकेट टूर्नामेंट खेलने के लिए मुल्तान में मौजूद हैं। और अब DNN एंटरटेनमेंट रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। काली चुड़ैल कहने पर शाहरुख खान की बेटी सुहाना खान भड़क उठी। तनकीद का निशाना बनाने वालों को सख्त जवाब दे दिया। बॉलीवुड किंग शाहरुख खान की बेटी सुहाना खान ने सोशल मीडिया पर उन्हें तनकीद का निशाना बनाने वालों को सख्त जवाब दे दिया। सुहाना खान ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर की, जिसमें उन्होंने तनकीद का निशाना बनाने वालों के स्क्रीनशॉट शेयर किए और एक तवील कैप्शन के जरिए उन्हें जवाब दिया। सुहाना खान ने अपनी पोस्ट के जरिए बताया कि जब वो 12 साल की थीं तब से ही उन्हें रंग और लुक्स की वजह से बेहद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने चंद स्क्रीनशॉट भी शेयर किए जिसमें लोग काली चुड़ैल, काली बिल्ली, पागल और इस तरह के बेशुमार तबसरे करते नजर आ रहे थे। सुहाना खान ने कहा कि ये एक मसला है जिसे ठीक करने की ज़रूरत है। ये सिर्फ मेरे साथ ही नहीं बल्कि मेरी तरह बेशुमार नौजवानों के साथ होता आ रहा है जो बिला वजह एहसास
एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं। टीवी अदाकारा सबा कमर के खूबसूरत ब्राइडल शूट ने धूम मचा दी। साथ ही साथ सबा कमर ने मद्दाहों को पैगाम भी दिया, अपने सुकून की हिफाजत कीजिए। पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री की बासलाहियत अदाकारा और मॉडल सबा कमर का खूबसूरत ब्राइडल शूट सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसमें वो बेहद हसीन नजर आ रही हैं। अदाकाराना सलाहियतों के सबब ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री में अपने नाम का लोहा मनवाने वाली सबा कमर अपने मद्दाहों के साथ सोशल मीडिया के जरिए राबते में रहती हैं। सबा कमर ने हाल ही में अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर अपना नया ब्राइडल शूट शेयर किया है। हसास तबीयत की मालिक सबा कमर ने अपने फोटोशूट की एक तस्वीर पर अपने मद्दाहों के लिए पुरसुकून जिंदगी के लिए एक पैगाम भी लिखा है, जिसमें उनका कहना था कि अपने सुकून की हिफाजत कीजिए। और पाकिस्तानी अदाकारा हानिया आमिर की मंगनी की धूम मच गई। बबली लुक रखने वाली पाकिस्तानी अदाकारा हानिया आमिर की मंगनी से मुतालिक हैशटैग ट्विटर पर ट्रेंड बन गया। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर खूबरू अदाकारा हानिया आमिर को मंगनी की मुबारकबाद दी जा रही है। मंगनी मुबारक हानिया का हैशटैग गुज़िश्ता दिन से ट्रेंडिंग पर है, जबकि अब ये ट्रेंड्स पर पहले नंबर पर आ गया है। न्यूज रूम से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक